अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मुशाहिदीन किराम, आज दुनिया सूद की बंधन में बंधी हुई है। हर शख्स किसी न किसी एतबार से सूदी मुआमलात में मुलव्विस है। हमारे अमवाल से बैंक कंपनियां सूदी कारोबार कर रही हैं। अफराद बैंकों और कंपनियों से सूद पर लोन लेना, सूदी कर्ज देना आम सी बात हो गई है। लाइफ इंश्योरेंस और बीमा वगैरह सूद की मुख्तलिफ शक्लें मुआशरे में फैल चुकी हैं। बेशतर अफराद इस कबीह और मनहूस अमल की तशहीर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। बेजा तावीलात, हिकमत व मसलहत, हाजात व ज़रूरियात वगैरह नित नए बहाने पेश करते हैं। लोग ये भूले हुए हैं कि सूद में अगर कोई खैर होता, मसलहत होती, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसे जरूर हलाल किया होता। भला अल्लाह से बढ़कर मसलहतों को समझने वाला कौन हो सकता है। अलगरद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पेशिन गोई सही साबित हुई। आपने फरमाया था, बैना यदै साअह यज़हरुर रिबा वज़्ज़िना वल खम्र, सहीहुल अलबानी फी सिलसिला। क़यामत से पहले सूद, जिना और शराब आम हो जाएंगी। आज वो वक्त आ गया है और दुनिया अपनी आंखों से इन बुराइयों को देख रही है। वलियादु बिल्लाह। बिरादरान इस्लाम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तालीम दी थी। हदीस है, सोना सोने के बदले चांदी, चांदी के बदले गेहूं, गेहूं के बदले जौ, जौ के बदले खजूर, खजूर के बदले बराबर बराबर बेचना है। इसमें कमी या ज्यादती के साथ बेचना या देना सूद होगा। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने रवायत किया है। कर्ज में ज्यादा और इजाफे के साथ लौटाने की शर्त लगाना सूद है। इसी तरह से बसा औकात एक शख्स किसी जरूरतमंद को कुछ रकम बतौर कर्ज देता है और अपने माल की जमानत के तौर पर रहन में घर, दुकान, खेत या कोई और सामान रख लेता है। यहां तक तो जायज है, लेकिन कर्ज देने वाला उस रहन से बिला मुआवजा फायदा उठाता है, जो कि हराम है। उबई बिन काब, इब्ने मसूद, इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुम उस कर्ज से मना करते जो नफा खींच कर लाए। अल्लाह ताला ने सूद को बड़े वाज़ेह अंदाज में हराम किया। फरमाया, व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा। अल्लाह ने खरीद फरोख्त को हलाल किया है और सूद को हराम किया है। हज्जतुल वदा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद को पैरों तले रोक देने का ऐलान किया। फरमाया, व रिबल जाहिलिया मौदूअन व अव्वलु रिबा अज़ौ मिन रिबाना रिबल अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब फ़इन्नहु मौदूअन कुल्लह, रवाहु मुस्लिम। और जाहिलियत का सूद खत्म है और पहला सूद जिसे मैं खत्म कर रहा हूं वो अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब का सूद है। ये सारा का सारा सूद खत्म है। सूद एक बदतरीन कमाई और मूजिब लानत है। हदीस, लाअन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकिल रिबा व मुकिलहु व कातिबहु व शाहिदै व काला हुम सवा, रवाहु मुस्लिम। सूद खाने वाले, खिलाने वाले, लिखने वाले और उस मामले की गवाही देने वाले पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत भेजी है और कहा, ये सब के सब जुर्म में, गुनाह में बराबर हैं। सूद की नहूसत इंसान के साथ ताहयात बाकी रहती है। जहां सूदी कारोबार आम हो जाता है, वहां दिलों में अदावत व अनानियत, बुग़्ज़ व हसद पैदा होता है। खिदमत खल्क़ और बाहमी ताउन का जज्बा मिट जाता है। इंसानियत और हमदर्दी खत्म हो जाती है। सूद खोर हलाल व हराम की तमीज किए बगैर हर मुमकिन तरीके से माल जमा करने की तगोदों में होता है। गरीबों का खून चूसता है और ये सारी चीजें मूजिब हलाकत और इत्मीनान व सुकून से महरूमी का सबब हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इज्तनिबुस सबअल मूबिकात, 7 हलाक कर देने वाली चीजों से बचो। व मिनहा, और उनमें से क्या है, अक्लुर रिबा, सूद खाना। इस हदीस को इमाम बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत की है।
تمام علماء امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ سود حرام اور کبیرہ گناہ ہے۔ برادران اسلام، یوں تو سود لینے سے بظاہر مال زیادہ نظر آتا ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ سودی معاملات کرنے والے ہرگز کسی خوش فہمی میں نہ رہیں، کیونکہ جس مال میں سود داخل ہو جاتا ہے وہاں سے برکت اٹھا لی جاتی ہے اور تباہی و بربادی کے سیاہ بادل چھا جاتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے یمحق اللہ الربا، اللہ سود کو مٹا دیتا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس بستی میں زنا اور سود رواج پا گیا وہاں کے لوگوں نے اللہ کا عذاب اپنے اوپر حلال کر لیا۔ اس حدیث کو طبرانی نے روایت کی ہے اور البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے۔ اسلام نے سود کو زنا سے بڑا جرم قرار دیا، والعیاذ باللہ۔ حدیث ہے 1 درہم سود 36 زنا سے بڑا جرم ہے۔ اس حدیث کو امام احمد اور طبرانی نے روایت کی ہے اور البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے۔ دوسری حدیث ہے سود کے 73 درجات ہیں، جن میں سب سے ادنا درجہ ماں کے ساتھ زنا کے برابر ہے۔ اس حدیث کو ابن ماجہ نے روایت کی ہے اور البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے۔ سود خور کا انجام برزخی زندگی میں، سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ کی روایت صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برزخی زندگی میں سود خوروں پر عذاب کا تذکرہ کیا۔ فرمایا سود خور خون کی نہر میں تیر رہا تھا اور کنارے ایک شخص پتھر لیے کھڑا تھا، جیسے وہ نکلنا چاہتا یہ پتھر مار کر واپس کر دیتا۔ یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا۔ پھر سود خور قبروں سے اٹھیں گے، حواس باختہ ہو کر گرتے پڑتے میدان محشر کی طرف بھاگیں گے، جیسا کہ سورہ بقرہ آیت نمبر 275 میں موجود ہے۔ محترم بھائیوں، سود کی حرمت، قباحت، نحوست اور نقصانات جان لینے کے بعد ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ توبہ کریں۔ اگر کسی کو سود پر قرض دیا ہے یا سودی معاملہ کیا ہے تو صرف اپنا دیا ہوا مال واپس لے، طے کر کے راس المال اصل مال سے زیادہ رقم لینا کسی بھی صورت میں جائز نہ ہوگا، الا یہ کہ کوئی قرض واپس کرنے والا ہدیتاً زیادہ دے تو حدیث ان خیارکم احسنکم قضاء متفق علیہ کہ تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو قرض کی ادائیگی میں تم میں سب سے اچھا ہو۔ اس حدیث کے تحت ہدیہ لینا جائز ہوگا، بس ضروری ہے کہ وہ زیادہ کی شرط نہ لگائے اور نہ اس پر اتفاق کرے۔ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کل قرض شرط فیہ ان یزیدہ فہو حرام بلا خلاف، ہر وہ قرض جس میں اضافے کی شرط لگا دی جائے اس کے حرام ہونے میں کوئی اختلاف نہیں۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 279 میں اللہ فرماتا ہے اے مومنو اللہ سے ڈرو اور جو سود باقی رہ گیا ہے اسے چھوڑ دو، اگر تم اس سے باز نہ آئے تو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کا اعلان سن لو، اور اگر تم نے توبہ کر لیا تو تمہارا اصل مال ہی تمہارا ہے، نہ کسی پر ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم کیا جائے۔ اللہ سے دعا اللہ ہم سب کو سود کی نحوست سے محفوظ رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی نبینا محمد والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔